नाज़रीन, अली अमीन गंडापुर 8 घंटे एक मरतबा फिर गायब रहे। कुछ लोग कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के पास रहे, कुछ लोग कहते हैं कि रात को ही पेशावर वापस चले गए थे। इस्लामाबाद में जो मुजाहिरीन को खंदकें खोद के मुजाहिरीन को रोकने के लिए खंदकें खोदी गई थी मोटरवे पे, उसमें आज एक गाड़ी गिरी और एक फैमिली उसमें शदीद ज़ख्मी हो गई। हुकूमत बौखलाई हुई दिखाई देती है। कहा जा रहा है कि अडयाला जेल में बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के साथ भी एक मरतबा फिर दोबारा मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया है। ये मुलाकातें किसकी हैं और इमरान खान से कौन मिल रहा है? हुकूमत के लिए परेशानी की खबरें हैं, वो खबरें क्या हैं वो भी हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले गुज़श्ता कई दिनों से पाकिस्तान एक अदम इस्तेहकाम का, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। कुछ लोग पूछते हैं, अगर लाहौर जाना चाहते हैं वो पूछते हैं लाहौर जाया जाएगा, क्या रास्ते खुले हैं? कुछ लोग इस्लामाबाद जाना चाहते हैं, वो पूछते हैं क्या इस्लामाबाद चले जाएं, महफूज है, रास्ते खुले हैं? तो नाज़रीन, इसका सिंपल सा जवाब ये है कि पाकिस्तान एक बनाना रिपब्लिक है, यहाँ पे कोई सिस्टम काम नहीं करता। नाज़रीन, महज़्ज़ब कौमें, वहाँ पे एहतजाज महज़्ज़ब कौमों का एक जमहूरी हक़ है और तमाम जमहूरी कौमें ये अपना हक़ इस्तेमाल करती हैं। अगर हम बात करें आजकल के महज़्ज़ब दौर का, तो फ़लस्तीन और इसराइल की आजकल जंग है। इसराइल के ख़िलाफ़ अमेरिका में भी एहतजाज होता है, इसराइल के ख़िलाफ़ इसराइल में भी एहतजाज होता है उस हुकूमत के ख़िलाफ़, लेकिन वो हुकूमत अपने मुजाहिरीन को ना उनके ऊपर को टीयर गैसेस फेंकती है, ना उनको रोकने के लिए खंदकें खोदती है, बल्कि ये कोशिश की जाती है कि अमन व अमान की सूरत हाल को कंट्रोल रखा जाए। हुकूमत के लिए एक बुरी खबर ये है, जो कि आज की सबसे बुरी खबर है, वो ये है कि फ़ौज ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ कोई हल्ला गुल्ला नहीं किया और ना ही पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स ने फ़ौज के साथ या फिर कानून को हाथ लेने के लिए कोई ऊंच नीच की। एक्सपेक्टेड ये था कि एक मरतबा फिर कोई 9 मई की तर्ज पे एक मरतबा फिर कोई सानहा होगा और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स इस्लामाबाद में जलाओ घेराव करेंगे और उसको रोकने के लिए पाकिस्तान आर्मी गोली चला देगी और फिर क्या होगा? फिर वही होगा जो कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी चाहती है, यानी कि एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में दूरियां पैदा होंगी। इवन के PK के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को 8 घंटे तक गायब रखा गया। ये भी पाकिस्तान के लिए एक शर्मिंदगी का बायस है कि एक ऐसा सूबा जहाँ पे एक इलेक्टेड वज़ीर आला है और वो वज़ीर आला बजाय इसके कि वफाक उसकी हिफाजत करे, वो पेशावर से चला मोटरवे पे बिल्कुल तंदुरुस्त आया और फिर इस्लामाबाद पहुँचने के बाद वो गायब हो गया। आज अली अमीन गंडापुर ने अपनी तकरीर में कहा कि मैं फ़्रेश होने के लिए चला गया KP हाउस, खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद चला गया। वहाँ पे जब मैं वॉशरूम में था तो बाहर से एजेंसीज़ ने और पुलिस ने हल्ला बोल दिया, तोड़ फोड़ की, तो लेकिन मैं वहीं पे ही था और मुझे उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। ये ज़ाहिर सी बात है, ये माहौल को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से बेहतर बनाने की एक आखिरी कोशिश है, वरना तो अली अमीन गंडापुर के साथ जो हुआ वो आप भी जानते हैं और मैं भी जानते हैं। कई दोस्त पूछते थे कि अली अमीन गंडापुर कहाँ है? अली अमीन गंडापुर उनके पास था जो इस मुल्क में जो चाहते हैं वो कर लेते हैं, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। तो अली अमीन गंडापुर को ये कहना कि जी मैं KP हाउस में था और मुझे कुछ नहीं कहा गया, ये भी एक आप ये कह लें अज्यूम किया गया अली अमीन गंडापुर की तरफ से। कोशिश क्या की जा रही है? कोशिश ये की जा रही है कि पाक फ़ौज और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के दरमियान जो दूरियां हैं उनको किसी ना किसी तरह से कंट्रोल कर लिया जाए, कम कर लिया जाए, ताकि वो जो एक खलीज है, एक खलिश है, वो मिट जाए और दोबारा फिर बातचीत का आगाज़ हो जाए। हुआ कुछ यूँ कि अली अमीन गंडापुर को KP हाउस में रखा गया, फिर वहाँ पे उनके साथ बातचीत की गई, उनको मनाया गया और फिर मैं आपको एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ कि इमरान खान तक भी एक मैसेज पहुँचाया गया और मामलात वो बड़ी खुश असलूबी के साथ तय हो गए। खुश असलूबी से मुराद यही है कि ज़ाहिर सी बात, जिस अली अमीन गंडापुर कह रहा है कि मैं नवाफिल अदा कर रहा था, कि नवाफिल अदा करने से मुराद यही है कि अल्लाह सुब्हान व तआला को मनाने की कोशिश की जा रही थी, कुदरत के साथ कोई लेन देन हो रहा था और फिर कुदरत ने दुआ कबूल की और पाकिस्तान आर्मी और इमरान खान के दरमियान यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के दरमियान कोई, आप ये कह लें कि कोई बड़ा हंगामा नहीं हुआ। तो ये था लुब्बे लुबाब। अब इस सारे एहतजाज से निकला क्या, हासिल क्या हुआ, गवर्नमेंट को क्या हासिल हुआ, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को क्या हासिल हुआ, ये एक सवालिया निशान है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपना जो मैसेज था वो बड़ा क्लियरली हुकूमत तक और इस्टेब्लिशमेंट तक पहुंचा दिया कि अगर 26 तारीख को काजी फायज़ ईसा को एक्सटेंशन दी गई
یا پھر اگر منصور علی شاہ کے علاوہ کسی کو چیف جسٹس آف پاکستان لگایا گیا تو پاکستان تحریک انصاف ایک مرتبہ پھر آئے گی۔ علی امین گنڈا پور کے بارے میں کہا جاتا رہا کہ جی KPK میں گورنر راج لگ رہا ہے، ایمرجنسی لگ رہی ہے، تو مجھ سے بھی کئی دوستوں نے پوچھا، میں نے کہا کچھ بھی نہیں ہونے والا، ظاہر سی بات ہے بڑا صوبہ ہے پاکستان کا، اور وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس لیے بھی چھوڑ دی گئی ہوئی ہے کہ دنیا کو یہ دکھایا جا سکے کہ ہم کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ جمہوری ہیں، یہاں پہ بھی جمہوریت پسند رویے اپنائے جاتے ہیں، لیکن جمہوریت ظاہر سی بات ہے پاکستان میں بڑا عرصہ ہوا دفن ہو چکی ہے۔ اب قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہو یا پھر کچھ اور اپوائنٹمنٹس ہوں، ان میں ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جمہوری رویوں کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ ریزروڈ سیٹس پاکستان تحریک انصاف کا حق بنتی ہیں، ووٹ بھی 8 فروری کو ان کو پڑا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کو ہمارا الیکشن کمیشن آف پاکستان بالکل بھی نہیں چاہتا۔ سکندر سلطان راجہ صاحب چاہتے ہیں کہ کہیں یہ نہ ہو کہ عمران خان واپس آ جائے، قاضی فائز صاحب بھی اسی بات سے ڈرتے ہیں کہ اگر عمران خان واپس آ جائے تو ناظرین قوم کے لیے یہ بری خبر ہے، اور ظاہر سی بات ہے عمران خان کو اس قوم نے مینڈیٹ دیا 8 فروری کو، اور وہ جو نتائج تھے اگر اس کو مان کے عمران خان کو حکومت دے دی جاتی تو نہ ہی تو قوم کا کچھ بگڑتا اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کا کچھ بگڑتا۔ ہاں البتہ وہ وعدے وعید جو کہ قوم سے جھوٹے وعدے کیے گئے تھے ان کے لیے ظاہر سی بات ہے وہ ایک نقصان دہ عمل ہوتا، اور مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی بالآخر ظاہر سی بات ہے یہ آخری گیم کھیل رہے ہیں، آخری کھیل کھیل رہے ہیں، اس کے بعد بھی انہوں نے لندن ہی روانہ ہونا ہے، تو بہتر تو یہی تھا کہ اگر پاکستانیوں کو ان کے اوپر رحم کر کے آپ اپنے ملک واپس چلے جاتے تو حالات اچھے ہو جاتے۔ ناظرین پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں، خبریں کیا ہیں؟ خبریں یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی برتھ ڈے پہ عمران خان کو ایک شاندار تحفہ دیا۔ محسن نقوی صاحب فرماتے تھے اسلام آباد نہیں آنے دوں گا، ٹانگیں کاٹ دوں گا، گولیاں مار دوں گا، لیکن گنڈا پور نے یہ ثابت کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ ٹل ناؤ ابھی تک وہ وفادار ہے، اور آج کی تقریر بھی گنڈا پور کی پوری اس کا لب لباب بھی یہی تھا کہ عمران خان کے ساتھ بات چیت کی جائے، بجائے اس کے علی امین گنڈا پور یہ کہتا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو مجھے مار بھی سکتے ہیں، مجھے گالی بھی دے سکتے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ بات چیت کریں تاکہ یہ ملک آگے بڑھ سکے۔ ملاقاتیں کچھ ہوئی ہیں اڈیالہ جیل میں، اور ایٹ دا اینڈ ظاہر سی بات ہے احتجاج وہیں سے ہی ختم ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور علی امین گنڈا پور کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کی مرضی کے بغیر نہ ہی تو ہم بات چیت کریں گے، نہ ہی ہم احتجاج کریں گے، اور نہ ہی احتجاج ختم کرنے کا اعلان کریں گے۔ اب سے چند لمحات پہلے جو تازہ ترین خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ KP ہاؤس پہ CDA کی جانب سے ہلہ بولا گیا ہے، کچھ حصوں کو مسمار کر دیا گیا ہے، کچھ کو سیل کر دیا گیا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ابھی تک ہم 9 مئی میں سب سے بڑا جو ایلیگیشن تھا وہ یہی تھا کہ جی کور کمانڈر ہاؤس پہ ہلہ بولا گیا، تو ظاہر سی بات ہے وہ ایک گورنمنٹ کی بلڈنگ تھی۔ اگر ہم KP ہاؤس کی بات کریں تو KP ہاؤس بھی ایک گورنمنٹ کی ایک بلڈنگ ہے جس کے اوپر ہلہ بولا گیا CDA کی جانب سے، یہ بھی غلط ہے وہ بھی غلط تھا، لیکن ایٹ دا اینڈ معاملات یہ ہیں کہ مسلم لیگ نون جو چاہ رہی تھی کہ فوج اور پاکستان تحریک انصاف یہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ پڑیں تاکہ وہی جو معاملات ہیں وہ زیادہ کشیدہ ہو جائیں اور ایک اور 9 مئی ہو جائے، وہ تو نہیں ہوا، تو حکومت کے لیے پریشانی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی تاریخی فتح ہے کہ اتنی سختیوں کے باوجود بھی وہ اسلام آباد ڈی چوک پہنچے اور انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ وہ ایک موصوف کانسٹیبل کی ہلاکت ہوئی ہے، میں اس کو شہادت اس لیے نہیں کہہ رہا کہ اس کی فیملی کہتی ہے کہ ہمارے ابا جی تو ہارٹ اٹیک سے فوت ہوئے ہیں، لیکن محسن نقوی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ PTI والوں نے ان کو شہید کر دیا ہے۔ ان کے پاس کوئی فوٹیج نہیں ہے، کوئی ویڈیو نہیں ہے، آج کل سوشل میڈیا کا ڈیجیٹلائز دور ہے، اگر کچھ ہوتا تو اب تک محسن نقوی صاحب پیش کر چکے ہوتے اور اس کی بھی FIR بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے اوپر ہو چکی ہوتی، کیونکہ آلریڈی آپ نے اتنی FIR عمران خان کے اوپر کروا دی ہیں کہ اب FIR ہونا وہ ایک مذاق ہی لگتا ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔